बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शबाना ने अपनी ही बहन रुकैया को जहर देकर मार दिया और अपने बहनों फ़ारूक से शादी कर ली। फ़ारूक अपनी 3 साला बेटी फ़ातिमा की ज़िम्मेदारी दूसरी बीवी को सौंप कर न्यूयॉर्क चला गया। वो शबाना को महीना लाखों रुपए भेजता और कहता मेरी बच्ची को किसी चीज़ की कमी ना आने देना। जबकि शबाना की बेटी फ़ातिमा के मुंह पर थप्पड़ मारती तो वो बहुत खुश होती और बेटी से कहती और मारो। फ़ातिमा सिसक सिसक कर रोती रहती, लेकिन इस जालिम को तरस ना आता। यूं 2 साल गुजरने के बाद नन्ही फ़ातिमा सूख कर कांटा हो गई। तो अचानक से एक दिन फ़ारूक घर आ गया और आखिर तुम चाहती क्या हो? मुझे समझ नहीं आता शबाना, तुम्हारे दिल और दिमाग में क्या चल रहा है? मैंने तुम्हारे और हमारी बेटी के लिए क्या कुछ नहीं किया, लेकिन फिर भी तुम मुझसे खुश नहीं हो। शायद गुस्से और परेशानी से झुंझला रहा था। दूसरी तरफ शबाना भी शदीद गुस्से में थी। कहने लगी तुमने मुझे दिया ही क्या है? 4 सोने की चूड़ियाँ क्या मांग ली? तुमने अपनी औकात दिखा दी। मेरी छोटी बहन को देखा है कितने सोने के जेवर पहनती है, कैसा आलीशान घर है उसका, और एक मैं यहाँ तुम्हारी इस गरीब कठिया में पड़ी हूँ। शबाना ने हकारत भरी नज़रों से शौहर को देखा और फिर एक नज़र अपने छोटे से घर को। शबाना की बातों ने ज़ैद को बहुत तकलीफ़ पहुँचाई। वो गुस्से में कहने लगा तुम बहुत ही नाशुक्री हो। खुदा का शुक्र अदा करो कि तुम्हें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। तुम्हारी ज़िंदगी रुकैया जैसी नहीं तो क्या हुआ, इतनी बुरी भी नहीं है कि तुम मुझसे बदजुबानी करो। ये सुनकर शबाना का माथा ठनका। वो कहने लगी तुम्हें क्या लगता है कि तुमने मुझे बहुत बड़ी खुशियाँ दी हुई हैं? अभी और इसी वक्त मुझे तलाक दो और किसी दूसरी औरत से शादी कर लो, फिर तुम्हें पता चलेगा कि बीवी किसे कहते हैं और औरत की ख्वाहिशात क्या होती हैं। मैंने तो तुम्हारे साथ इस गरीबी में गुजारा कर लिया है, कोई दूसरी औरत आएगी तो थूक कर चली जाएगी। शबाना के लफ्ज़ों ने ज़ैद को इतना गुस्सा दिलाया कि उसने पल भर में वो फैसला कर लिया जिसके लिए सालों खुद को रोक रखा था। कहने लगा ठीक है जाओ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, दफ़ा हो जाओ यहाँ से, किसी अमीर मर्द को देखकर शादी कर लेना और फिर सारी ज़िंदगी खुश रहना। ज़ैद ने दिल पर पत्थर रखकर बीवी को तलाक दे डाली, जबकि बहुत सालों से बेटी की खातिर वो शबाना की हर कड़वी कसीली बात को बर्दाश्त कर रहा था। लेकिन वो भी मर्द था, उसका सब्र जवाब दे गया था और फिर शबाना बार बार खुद से ही तलाक मांगा करती थी। इसलिए इस बार वो हद से ज़्यादा आजिज़ आ गया और उसने फ़ैसला कर ही लिया। शबाना को भी इस बात पर कोई पछतावा नहीं था। वो तो खुश थी कि ज़ैद से उसकी जान छूट गई। वो तो चाहती ही यही थी कि किसी तरह ज़ैद के घर से निकले और अपनी छोटी बहन के घर पहुँचे। उसने आंखों में आंसू भरे और जानबूझकर रोती हुई अपनी बेटी समेत रुकैया के दरवाजे पर आ खड़ी हुई। रुकैया ने बहन की ये हालत देखी तो उसका दिल पसीज गया। वो बहुत नरम दिल थी। जल्दी से बहन को अपने साथ अंदर लेकर आई, उसे पानी पिलाया और पूछने लगी कि क्या हुआ है भाजी, ज़ैद भाई कहाँ हैं, सब खैरियत तो है ना? शबाना ने रोते हुए बताया कि ज़ैद ने उसे तलाक दे दी है। ये सुनना था कि रुकैया दंग रह गई। कहने लगी ज़ैद भाई तो बहुत अच्छे थे, फिर उन्होंने तुम्हें तलाक क्यों दी? वो तो तुम पर और बच्ची पर जान छिड़कते थे। यह सुनकर शबाना ने अपने आंसू पोंछे और घूर कर छोटी बहन को देखने लगी। कहने लगी तुम्हें मिलता ना ऐसा शौहर तो पता चलता। ज़ैद बड़ा कमीना इंसान था, दुनिया दिखावे के लिए वो ड्रामा बाजी करता था। सब यही समझते थे कि वो ज़ैद बहुत नेक और शरीफ है। कोई मुझसे पूछे कि मैंने उसे इतने साल इसके साथ कैसे गुजारे हैं। शबाना एक नज़र रुकैया के आलीशान घर पर दौड़ाई और कहने लगी तुम्हें तो कोह-ए-नूर मिल गया है, जबकि मेरी किस्मत को कोयला लिखा था। ज़ैद को ना मेरी कदर थी और ना ही ज़रूरत। अपने वो घर वालों के सामने मुझे जलील करता था, बुरा भला कहता था। मैंने ज़रा से अपने हक़ के लिए आवाज़ क्या उठाई, उसने तो मुझे तलाक ही दे डाली। वो चाहता था मैं सारी ज़िंदगी उसके घर वालों की चाकरी करूं। यह कहकर शबाना फूट फूट कर रोने लगी। रुकैया ने उसे सीने से लगाया और कहने लगी कि बच्ची का साथ है, अब तुम कहाँ जाओगी? कुछ तो समझ बूझ से काम लेती, तुम ही चुप कर जाती। शबाना एकदम चौंक उठी। कहने लगी क्या तुम्हें मेरा यहाँ आना अच्छा नहीं लगा? मैं कहाँ जाऊँगी? तुम्हारे सिवा मेरा कौन है रुकैया? ना अम्मा अब्बा है, ना कोई भाई है, तुम ही में एक मेरी बहन हो। क्या तुम मुझे अपने पास नहीं रखोगी? शबाना सवालिया नज़रों से रुकैया को देखने लगी तो रुकैया परेशान हो गई, क्योंकि वो खुद अपने शौहर के साथ रहती थी और बगैर शौहर की इजाज़त के वो तलाक याफ्ता बहन को कैसे साथ रख सकती थी।
फिर शबाना को इद्दत भी पूरी करनी थी। वो सोच में पड़ गई। इत्तफाकन उसी वक्त फ़ारूक घर लौटा तो रुकैया ने सारी बात फ़ारूक को बता दी। ये सुनकर फ़ारूक को बड़ा अफसोस हुआ, लेकिन साथ ही वो हैरान भी हुआ, क्योंकि उसका भी यही ख्याल था कि ज़ैद एक पढ़ा लिखा समझदार आदमी था। वो भला किसी छोटी बात पर शबाना को तलाक कैसे दे सकता था। लेकिन शबाना उसकी ऐसी ऐसी बुराइयां बयान कर रही थी कि दोनों मियाँ बीवी ने कानों को हाथ लगा लिए थे। फ़ारूक जानता था कि शबाना और रुकैया के एक दूसरे के सिवा कोई नहीं, इसलिए उसने रुकैया को इजाज़त दे दी थी कि वो शबाना को अपने घर रख ले। और यही फ़ारूक की ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। बीवी की मोहब्बत में आकर उसने साली को अपने घर में जगह दे दी थी, मगर दर हकीकत उसने अपनी ज़िंदगी को ही जहन्नम बना लिया। शबाना फितरतन एक चालाक और मक्कार औरत थी। उसका दिल लालच से भरा हुआ था। ख़ासकर जब वो छोटी बहन को खुशबाश देखती तो एहसास से उसका दिल सुलग उठता। ऐसा नहीं था कि उसके घर में किसी चीज़ की कोई कमी थी, लेकिन रुकैया जैसा आलीशान घर या फिर अयाशें उसे कहाँ मुयसर थीं। जब रुकैया की शादी हुई और उसने फ़ारूक और रुकैया को हंसता बसता देखा तो उसे बर्दाश्त ना हुआ। उसे अपना कमतर और हकीर महसूस होने लगा। उसे अपने शौहर से कहीं ज़्यादा रुकैया के शौहर फ़ारूक में दिलचस्पी महसूस होने लगी। फ़ारूक देखने में भी खूबसूरत और हैंडसम था और पैसे में भी वो ज़ैद से कहीं ज़्यादा मालदार था। और यही बात बार बार शबाना के दिलो दिमाग में चलती रहती थी और इसीलिए वो ज़ैद से झगड़ा करती। अब भी वो खुद ही ज़ैद को बुरा भला कहकर तलाक का दाग लिए आई थी। वो तो काफ़ी अरसे से इस कोशिश में थी, लेकिन ज़ैद का सब्र उनके रिश्ते को बचा रहा था। मगर आज तो उसने जानबूझकर बात बढ़ाई थी और बहुत ज़बरदस्ती तलाक ली थी। और अब यहाँ आकर वो बहन के सर पर बैठ गई और अब उस बड़े घर से घर में अपनी जगह बनाना चाहती थी। उसने खुद ही रुकैया को एक साइड लगाया और घर ज़बरदस्ती संभालना शुरू कर दिया। रुकैया घर के काम कार करने लगती तो शबाना फ़ौरन उसे पीछे हटा देती, कहती कि मैं बड़ी बहन हूँ, मेरे होते हुए तुम क्यों काम करोगी। रुकैया के मुंह पर वो बहुत ही अच्छी और मेहरबान बनती, लेकिन दर हकीकत वो इसकी पेट में खंजर घोंप रही थी। धीरे धीरे वो फ़ारूक की पसंद नापसंद जान गई, उसकी मर्ज़ी का पकवान बनाने लगी। इद्दत ख़त्म हुई तो वो बन संवर कर फ़ारूक के आगे घूमती। शुरू में तो ये बात रुकैया ने महसूस ना की, लेकिन फिर ऐसा ऐसा उसे एहसास हुआ कि उसने अपनी जवान बहन को अपने घर में जगह देकर ठीक नहीं किया। शबाना का ध्यान तो अपनी बेटी से भी हट चुका था। वो बस फ़ारूक के आगे पीछे ही नज़र आती थी। कई बार दबे दबे लफ्ज़ों में रुकैया ने उसे टोकना भी चाहा, लेकिन रुकैया का यह टोकना शबाना को बर्दाश्त ना हुआ। रुकैया ने शबाना की दूसरी शादी की बात भी की। उसने फ़ारूक से भी कहा कि वो अपनी बड़ी बहन का घर बसाना चाहती है। और यह सुनकर शबाना के कदमों तले से ज़मीन निकल गई। वो इस घर और इस आलीशान ज़िंदगी को छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहती थी, इसलिए उसने आहिस्ता आहिस्ता खाने में जहर मिलाकर अपनी बहन को देना शुरू कर दिया। रुकैया उम्मीद से थी, थोड़ी जहर ने असर किया और वो बहुत शदीद बीमार हो गई। रुकैया पहले से एक बेटी की माँ थी। वो बीमार पड़ी तो अपनी बेटी फातिमा की देखभाल भी ना कर सकी। फ़ारूक ये देखकर बहुत परेशान था कि अचानक उसकी बीवी को क्या हो गया है, जबकि शबाना ये कहकर उसे तसल्ली देती थी कि ऐसी हालत में अक्सर ऐसा हो जाता है। शबाना ने रुकैया को अस्पताल भी ना ले जाने दिया और फातिमा की जिम्मेदारी भी खुद उठा ली। ख़ासकर फ़ारूक के सामने तो वो बहुत ही अच्छी माँ बनती। फातिमा को गोद में उठाकर घूमती, उसकी पसंद का खाना बनाती, उसे तैयार करती, उसके साथ खेल खेलती। फातिमा भी खाला के साथ खुश थी। वो 2-2.5 साल की छोटी बच्ची थी, उसे किसी बात का इल्म न था। वो तो यही समझती कि खाला उससे प्यार करती है। दूसरी तरफ शबाना ने बड़ी चालाकी से रुकैया की मौत का मंसूबा तैयार किया। बहुत आहिस्ता आहिस्ता जहर देते उसने उसे ख़ुनूदगी में डाल दिया। रुकैया सारा वक्त सोती रहती, यहाँ तक कि 8वां महीना लगा तो जहर तेज़ी से जिस्म में फैला और एक दिन उसकी तबीयत बहुत बिगड़ी। फ़ारूक दफ्तर में था। शबाना खुद ही उसे अस्पताल लेकर गई और वहाँ जाने पर पता चला कि जहर ज़्यादा फैल गया है। बच्चा पेट में ही इंतकाल कर चुका था और फिर कुछ ही देर बाद रुकैया का भी इंतकाल हो गया। शबाना ने इस बात को अपनी मर्ज़ी का रंग दिया, एक नर्स को पैसे खिलाए और रिपोर्ट में लिख दिया कुदरती तौर पर रुकैया इस दुनिया से चली गई है। इसके बाद उसने फ़ारूक को फ़ोन करके बुलाया। फ़ारूक तो हरगिज़ भी उम्मीद नहीं थी कि उसकी जान से प्यारी बीवी के साथ ऐसा कुछ हो जाएगा, इसलिए जब उसे रुकैया की मौत का इल्म हुआ
تو وہ صدمے سے پاگل ہو گیا۔ کتنے ہی دن تک وہ اپنے حواس میں نہ رہا، سارا وقت کمرے میں بند رہتا، کسی سے بات نہ کرتا اور رقیہ کی یادوں میں گمسم رہتا۔ فاطمہ کی ذمہ داری شبانہ نے سنبھالی ہوئی تھی اور ایسے ہی شب و روز گزر رہے تھے۔ پھر ایک رات شبانہ خود فاروق کے کمرے میں گئی اور کہنے لگی کہ یہ بات مناسب تو نہیں، لیکن فاطمہ نے جانے سے پہلے یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ میں آپ سے شادی کر لوں تاکہ فاطمہ کو ماں کا پیار مل جائے۔ یہ سن کر فاروق نے ایک دم حیرت سے شبانہ کی طرف دیکھا۔ شبانہ سر جھکائے کہنے لگی کہ مجھے بھی یہ بات مناسب تو نہیں لگتی، کیونکہ رقیہ کو گزرے زیادہ دن نہیں ہوئے، لیکن یہی رقیہ کی آخری خواہش تھی۔ وہ فاطمہ کو لے کر بہت فکر مند تھی اور چاہتی تھی کہ میں اسے ماں کا پیار دوں اور ہمیشہ کے لیے اس کی ماں بن جاؤں۔ میرے لیے بھی رقیہ کی جگہ لینا ممکن نہیں ہے، لیکن فاطمہ کی خاطر شاید ہمیں رقیہ کی اس آخری خواہش کا برہم رکھنا ہی ہوگا۔ بڑی چالاکی سے شبانہ نے اپنے دل کی بات رقیہ کے لفظوں میں ڈالا تھا اور فاروق کے آگے اپنے مقصد بیان کر دیا تھا۔ فاروق ایک سیدھا سادہ آدمی تھا، وہ شبانہ کی چالاکیوں کو سمجھ نہ سکا۔ اس نے ایک نظر اپنی معصوم 3 سالہ بچی پر ڈالی جو بغیر ماں کے بہت پریشان تھی، اور بہت سوچنے کے بعد فاروق نے شبانہ کے حق میں اپنا فیصلہ دے دیا اور پھر خاموشی سے شبانہ سے نکاح کر لیا۔ مگر رقیہ کی جگہ شبانہ کو حق دینا اس کے لیے بہت مشکل تھا، اس لیے وہ شادی کی پہلی رات کمرے میں بھی نہ آیا بلکہ ساری رات باہر ٹہلتا رہا، اور شبانہ فاطمہ اپنی بیٹی سکینہ کے ساتھ جاگتے رہی۔ شبانہ کو اس بات پر بڑا غصہ تھا کہ فاروق نے اسے بیوی ہونے کا حق نہ دیا، لیکن ساتھ ہی وہ یہ سوچ کر خوش بھی تھی کہ وہ اس بڑے سے گھر کی مالکن بن چکی ہے۔ اسے یقین تھا کہ جلد ہی وہ فاروق کے دل میں بھی جگہ بنا لے گی، لیکن فاروق کو ہر گزرتے دن کے ساتھ ایک کسک ستا رہی تھی، اور پھر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ پردیس چلا جائے گا، کیونکہ یہاں رہ کر رقیہ کو بھولنا اور شبانہ کو بیوی کا درجہ دینا اب ناممکن ہو چکا تھا۔ اس نے خاموشی سے ہی سارا انتظام کیا اور پھر پردیس جانے سے 2-4 دن پہلے ہی شبانہ کو بتایا کہ وہ پردیس جا رہا ہے، وہاں سے وہ ہر مہینے پابندی سے پیسے بھیجتا رہے گا۔ اس نے شبانہ کو تاکید کی کہ وہ فاطمہ کا خوب خیال رکھے اور اسے ماں کی کمی کا احساس نہ ہونے دے۔ فاطمہ کی ہر ضرورت اور خواہش کو پورا کرنے کی ذمہ داری فاروق نے شبانہ کے کندھوں پر ڈالی اور خود پردیس کے لیے نکل گیا۔ اسے یقین تھا کہ شبانہ ہمیشہ کی طرح اس کی بیٹی کو اپنی بیٹی کی طرح ہی رکھے گی، لیکن یہ اس کا خام خیالی تھا۔ اب تک شبانہ نے جو کچھ کیا وہ دکھاوے کے لیے کیا تھا، اس کا اصل مقصد تو یہ عالی شان گھر اور پیسہ حاصل کرنا تھا جو وہ کر چکی تھی۔ فاروق کے جاتے ہی شبانہ کے تیور بدل گئے، اس نے فاطمہ کو بالکل بے آسرا چھوڑ دیا۔ 3 سالہ فاطمہ کبھی بھوک سے بلک کر روتی تو وہ کبھی گندگی سے پریشان ہو کر، زیادہ تر وہ بیمار رہتی، لیکن شبانہ کے پاس اسے دینے کے لیے وقت ہی کہاں تھا۔ وہ سارا پیسہ خود پر لٹاتی۔ پردیس جاتے ساتھ ہی فاروق نے اچھے خاصے پیسے بھیجنے شروع کر دیے۔ وہ باقاعدگی سے ہر مہینے پیسے بھیجتا اور شبانہ سے فاطمہ کی خیر خیریت بھی پوچھتا۔ شبانہ اپنی طرف سے تو فاطمہ کی جھوٹی شرارتیں اور اس کے قصے کہانیاں سنا دیتی اور فاروق مطمئن ہو جاتا، لیکن وہیں شبانہ کی بیٹی سکینہ نے فاطمہ کی زندگی کو مشکل کر دیا۔ سکینہ فاطمہ سے بڑی تھی، وہ ایک 7 سال کی بچی تھی، سمجھدار تھی، اسے اتنی سمجھ بھی تھی کہ فاطمہ اس کی سگی بہن نہیں ہے بلکہ اس کی خالہ کی بیٹی ہے۔ پھر کبھی شبانہ نے بھی دونوں بہنوں کے درمیان خاص دوستی کروانے کی کوشش نہیں کی تھی، بلکہ شبانہ کی کوشش یہی تھی کہ وہ سکینہ کے لیے سب کچھ اچھے سے اچھا کرے اور فاطمہ کو اس کی ملازمہ بنا کر رکھے۔ اس کے دل میں اپنی سگی بہن رقیہ کے لیے جو حسد تھا اب وہ فاطمہ کے لیے پیدا ہو گیا، کیونکہ یہ سب کچھ فاطمہ کے باپ کا تھا۔ فاروق جو مہینے کے لاکھوں روپے بھیجتا وہ سب سکینہ کی بے جا خواہشات پوری کرنے میں نکل جاتی۔ دھیرے دھیرے فاطمہ ہر چیز کے لیے ترسنے لگی۔ وہ سکینہ کے پھٹے پرانے کپڑے پہنتی، سکینہ کا بچا ہوا کھانا کھاتی اور سکینہ کھیل کے نام پر اس کے منہ پر تماچے مارتی۔ ننھی فاطمہ کا گال تماچوں کی شدت سے سرخ ہو جاتا اور دور بیٹھی شبانہ کو یہ سب دیکھ کر سکون ملتا۔ اس نے کبھی سکینہ کو روکنے کی کوشش نہ کی تھی، بلکہ الٹا اپنی بیٹی کو شہ دیتی اور کہتی کہ مارو اور مارو، اس کی ماں نے میرا دل بڑا جلا رکھا تھا۔ خوبصورت بھی زیادہ تھی اور خوش بخت بھی، اسے فاروق جیسا مرد مل گیا تھا
تو اس کے دماغ ہی نہیں ملتے تھے۔ نہ جانے شبانہ کے دل میں کون سا زہر بھرا ہوا تھا جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتا تھا، جبکہ رقیہ نے کبھی اس کے بارے میں برا نہیں کیا تھا، بلکہ رقیہ تو وہ بہن تھی جس نے شبانہ کو اپنے گھر میں جگہ دی تھی۔ سکینہ کو فاطمہ سے کبھی کم نہ سمجھا تھا، جو کچھ وہ فاطمہ کے لیے کرتی وہی سکینہ کے لیے بھی کرتی۔ لیکن جب شبانہ اس کی جگہ پر آئی تو اس نے سگے اور ستولے میں فرق کرنا شروع کر دیا۔ اس کے لیے فاطمہ صرف اور صرف رقیہ کی بیٹی تھی اور کچھ نہیں، یہاں تک کہ ایک دن فاطمہ کو شدید بخار ہو گیا۔ وہ 102 بخار میں تپ رہی تھی، لیکن شبانہ کو ہوش ہی نہیں تھا۔ وہ پوری طرح بن ٹھن کر شاپنگ پر جانے کے لیے نکل رہی تھی۔ گھر میں ایک ملازمہ کام کرتی تھی۔ شبانہ نے اسے کہہ دیا کہ فاطمہ کا خیال رکھنا۔ سکینہ کو وہ اپنے ساتھ لے جانے کے لیے تیار کر چکی تھی۔ ملازمہ نے شبانہ کو بتایا کہ فاطمہ کو رات سے بہت بخار ہے اور وہ اب بھی اس کی حالت ٹھیک نہیں۔ یہ سن کر شبانہ نے برا سا منہ بنایا اور کہنے لگی کہ کوئی سیرپ پڑا ہوگا پلا دو، مجھے شاپنگ کے لیے دیر ہو رہی ہے، اور وہ گھر سے نکل گئی۔ ملازمہ رحم دل عورت تھی، وہ سارا وقت فاطمہ کو سنبھالتی رہتی، لیکن صحیح دوا نہ ملنے کی وجہ سے فاطمہ کو ٹھیک ہونے میں بہت دن لگ گئے۔ پہلے ہی وہ بھوک سے نڈال رہتی تھی، بیماری نے اسے اور کمزور کر دیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ ہڈیوں کا پنجر ہو۔ ملازمہ خود بھی ایک غریب عورت تھی، وہ کچھ نہ کر سکی، لیکن فاطمہ کے حق میں دعا کرنے لگی کہ کوئی معجزہ ہو اور فاطمہ کی زندگی سنبھل جائے، کیونکہ 2 سال ہونے والے تھے اور اب تک فاروق لوٹ کر نہیں آیا تھا۔ فون پر خیر خبر لینے کے علاوہ فاروق نے کسی طرح فاطمہ کے حوالے سے کوئی جانکاری نہیں لی تھی۔ شبانہ کی عیاشیوں میں اضافہ ہوتا ہی چلا گیا، سارے پیسے اس نے گھومنے پھرنے اور شاپنگز میں لٹا دیے۔ وہ ایسی زندگی کے تو خواب دیکھتی رہتی تھی، اس لیے اس نے اپنا شوہر زید بھی پسند نہیں تھا۔ فاروق سے شادی کر کے اس کی لاٹری نکل آئی، نہ کوئی روک ٹوک کرنے والا تھا، نہ ہی سوال و جواب کرنے والا۔ جو بھی پیسہ آتا وہ اسے کھلے ہاتھوں سے خرچ کرتی۔ شبانہ طریقے سے ٹھاٹ باٹ سے رہتی، اب بھی اس نے سارے شاپنگ سینٹر کی خاک چھانی تھی۔ وہ دوپہر کو گھر سے نکلی تھی اور اب رات ہونے کو آئی تھی۔ ڈنر بھی اس نے باہر ہی کیا تھا، اور پھر تھکی ہاری وہ بہت سارے شاپرز اٹھائے جب گھر پہنچی تو گھر کا دروازہ کھلا ہوا نظر آیا۔ یہ دیکھ کر وہ شدید غصے میں آ گئی۔ اسے لگا کہ ملازمہ شاید دروازہ بند کرنا بھول گئی ہے۔ وہ دن دراتی ہوئی گھر میں داخل ہوئی تو اندر کا منظر دیکھ کر اس کی جان نکل گئی، کیونکہ فاروق فاطمہ کو گود میں لیے بیٹھا تھا، سامنے ہی ڈاکٹر بیٹھا تھا اور وہ فاطمہ کا چیک اپ کر رہا تھا۔ ملازمہ ایک طرف ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ اندر کے منظر نے شبانہ کے ہوش اڑا دیے۔ وہ ایک دم پریشانی کے عالم میں قریب آ کر پوچھ رہی تھی، فاروق آپ کب لوٹے؟ لیکن فاروق نے بس ایک سرد حقارت بھری نظر اس پر ڈالی اور کوئی جواب نہ دیا۔ ڈاکٹر نے بہت تفصیل سے فاطمہ کا چیک اپ کیا اور بتایا کہ اسے نہ ہی مناسب خوراک ملی ہے اور نہ ہی دیکھ بھال۔ گندگی کی وجہ سے بہت زیادہ جراثیم بھی لگ گئے ہیں اور اسی لیے وہ اتنا شدید بیمار ہوئی ہے۔ ڈاکٹر نے فاطمہ کو اچھی خوراک دینے کی ہدایت کی اور دوائیں لے کر چلا گیا۔ فاروق نے ملازمہ کو بھی چھٹی دے دی۔ فاطمہ اس کے سینے سے لگی ہوئی تھی اور شبانہ کی جان نکل رہی تھی۔ ڈاکٹر نے شبانہ کے سامنے فاروق کو فاطمہ کی حالت کے بارے میں تفصیل سے بتایا اور شبانہ جان گئی کہ وہ بہت برا پھنس چکی ہے۔ ملازمہ کے جانے کے بعد جب شبانہ میں دوبارہ سوال کیا تو فاروق غصے کی انتہاؤں پر پہنچ گیا۔ کہنے لگا میں نے تم جیسی بذات عورت نہیں دیکھی، اپنی پھول سی بیٹی تمہارے حوالے کی کہ تم صرف سوتیلی ماں نہیں بلکہ اس کی خالہ بھی ہو، اور تم نے اس کا کیا اشر کر دیا۔ وہ بھوک سے بے حال تھی، بخار سے اس کی جان نکل رہی تھی اور تم بن ٹھن کر شاپنگ پر چلی گئی۔ یہ میری بچی کا کیا حل کر دیا تم نے؟ فاروق نے غم اور دکھ کی حالت میں فاطمہ کی طرف اشارہ کیا تو شبانہ کا سر جھک گیا، کیونکہ فاطمہ سر سے پاؤں تک مظلومیت کی داستان بنی ہوئی تھی۔ شبانہ نے ہکلاتے ہوئے جھوٹ کا سہارا لیا اور کہنے لگی کہ میں تو اچھی بھلی بچی چھوڑ کر نکلی تھی، گھر کا ضروری سامان لینا تھا، موسم بدل رہا تھا، شاید اس لیے اچانک سے بخار ہو گیا ہو۔ فاروق نے دکھ سے شبانہ کی طرف دیکھا اور کہنے لگا کہ تم سر سے پاؤں تک جھوٹ ہو، کاش میں پہلے ہی تمہاری حقیقت جان لیتا تو فاطمہ کو تمہارے پاس چھوڑ کر نہ جاتا۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ تم تو حسد اور لالچ میں اس قدر اندھی ہو چکی ہو کہ اپنی ہی بہن کی قاتل بن چکی ہو۔
फारूक के मुंह से अल्फाज निकले थे और शबाना ने फटी फटी निगाहों से फारूक को देखा। फारूक अफसोस से कहने लगा कि बहुत देर हो गई मुझे ये समझने और जानने में कि जो कुछ भी रुकैया के साथ हुआ वो तुमने किया। काश कि मैं पहले हकीकत जान लेता। वो तो खुदा का करना ऐसा हुआ कि वो डॉक्टर मुझसे टकरा गया जिसने आखिरी वक्त पर रुकैया का चेकअप किया और उसने मुझे बताया कि रुकैया को जहर दिया गया था। फारूक रोते हुए कुर्सी पर बैठ गया, कहने लगा कि बस इत्तफाक था कि तुम्हारा सच मुझ पर खुलना था। वो डॉक्टर प्रदेश में न जाने कैसे मुझसे टकरा गया। मैं पहली ही नज़र उसे पहचान गया। प्रदेश में कोई अपना मिल जाए तो इंसान दो घड़ी बातें कर लेता है। मैं भी उससे बातें करने बैठ गया और जब मैंने उसे अपनी बीवी की तस्वीर दिखाई तो उसने सारी सच्चाई मुझ पर खोल दी, क्योंकि उसे रुकैया आज भी याद थी। डॉक्टर की सारी बात सुनकर मुझे ये समझने में देर ना लगी कि मेरी बीवी को जहर देने वाला कौन हो सकता था, कौन उसके सबसे ज़्यादा करीब था। इस घर में तुम्हारे अलावा तो रुकैया के साथ और कोई भी नहीं था। फिर मुझे तुम्हारी जल्दबाजियां भी याद आ गईं कि किस तरह तुमने उसे दफनाने में जल्दी की थी। मैंने वहीं से जैद को फ़ोन लगाया और तुम्हारी तलाक की वजह दरियाफ्त की तो एक के बाद एक सारी हकीकत खुलती चली गई कि तुम तो अपनी बहन से जलन और हसद रखती थी। तुमने खुद जैद से तलाक ली थी और बदनाम उसे किया। मैं अगर चाहता तो फ़ोन पर भी तुमसे हिसाब ले सकता था, लेकिन मुझे फातिमा की फ़िक्र सताई, इसलिए मैं बिना बताए वापस चला आया। लेकिन यहाँ आकर जो हालत मैंने फातिमा की देखी है, इसके बाद तो मेरा तुम पर थूकने को भी दिल नहीं चाहता। मुझे यकीन हो चला है कि तुम इंसान नहीं बल्कि हैवान हो, जिसे मासूम बच्ची पर भी तरस ना आया। मैंने पुलिस को बुला लिया है, तुम्हें अपने गुनाहों का हिसाब चुकाना होगा। ये कहकर फारूक ने शबाना को तलाक दी और साथ ही पुलिस अंदर दाखिल हुई। फारूक ने शबाना के खिलाफ कत्ल का मुकदमा भी दर्ज करवाया और धोखाधड़ी का भी। पुलिस शबाना को पकड़ कर ले जाने लगी तो वो तो ये माफ़ी मांगने लगी। उसने तो सोचा भी नहीं था कि कभी उसका सच इस तरह खुल जाएगा। वो तो अपने तौर पर एक खुशबाश और मुतमिन ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन जुल्म कभी न कभी अपने इख्तिताम को पहुंचता है। शबाना का वक्त आ गया था। वो रो रो कर फारूक से माफ़ियाँ मांग रही थी, लेकिन फारूक उसे माफ़ नहीं कर सकता था, क्योंकि उसने अपना सब कुछ खो दिया था। ना रुकैया रही थी, ना फातिमा की हालत बेहतर थी। फारूक खुद उसकी देखभाल कर रहा था। मुलाजमा ने भी फारूक को बहुत कुछ बता दिया था, फातिमा पर किस तरह से जुल्म हुआ है। फारूक को बहुत अफसोस था कि उसने क्यों अपनी बेटी की तरफ से गफलत बरती। काश के वो फातिमा को शबाना के भरोसे पर न छोड़कर ना ही जाता। कुछ दिनों बाद फारूक ने अपना घर फरोख्त किया और फातिमा को लेकर हमेशा के लिए प्रदेश चला गया। सकीना को जैद अपने साथ ले गया, जबकि शबाना जेल में अपने गुनाहों की सजा काट रही है। जुल्म एक न एक दिन अपने अंजाम को ज़रूर पहुंचता है दोस्त। जालिम को सज़ा भी मिलती है और मजलूम को इंसाफ भी। कोई जालिम भी खुदा के कहर और पकड़ से नहीं बच सकता। नाज़रीन, बराए मेहरबानी अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। मेरे चैनल शौकत वाइज को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।